अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट मियां उमर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जंगल का मुहाफिज। आज हमारे साथ जंगल के मुहाफिज मौजूद हैं नसरुल्लाह खान नियाजी। अस्सलाम वालेकुम नसरुल्लाह साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आपका शुक्रिया और आपसे जानेंगे सबसे पहले कि आपका ताल्लुक किस शहर से है और आपने अपनी तालीम कहाँ कहाँ से हासिल की। ये मेरा तलक मियाँ वाली से है। मियाँ वाली का एक नवाही गांव है पाई हैल, मैं वहाँ से हूँ और मैंने जो तालीम है अ, हाई हाई स्कूल पाई हैल से हासिल की थी। अ, आपसे सबसे पहले आपके डिपार्टमेंट के बारे में जानेंगे कि आपको महकमा जंगलात में जाने का ख्याल कैसे आया। महकमा जंगलात में मैं हादसाती तौर पे समझ लें कि महकमे में मैं आया था, मुझे कुछ पता नहीं था इस महकमे का। बस भर्ती आई थी तो मैंने भी अप्लाई किया था। तो जब इंटरव्यू दिया तो बस नसीब की मेरे ख्याल में बात है, शायद मुझे सेलेक्ट वहीं पे कर लिया गया था। मुझे बता दिया गया था कि आपको फुल नंबर दिए जा रहे हैं, आपको किसी सिफारिश वगैरह की ज़रूरत नहीं है। सही। बहुत ही कम होते हैं इतने किस्मत वाले जिन्हें फौरन ही मालूम हो जाता है कि उनकी नौकरी हो गई है। तो इसका यही मतलब है कि आपको दिलचस्पी होगी जंगलात से ही, तो तब भी आपके जो ऑफिसर थे उन्होंने आपकी जो आपका इंटरव्यू था उसे देख के उन्होंने फौरन ही आपको कह दिया कि जो है ना आपकी सिलेक्शन हो गई। तो नसरुल्लाह साहब ये नहीं बताइएगा कि जंगल आपकी ट्रेनिंग कौन से फर्स्ट स्कूल से हुई है। मैंने घोड़ा गली मरी से की थी ट्रेनिंग। अ, उधर की आपकी कोई हसीन याद जो भी आपको याद हो। तकरीबन शुरू में जब वहाँ हम गए थे तो वहाँ की जो आबो हवा थी उसका कुछ हम पे अच्छा असर नहीं पड़ा था, लेकिन बाद में हम जो है उस आबो हवा के साथ खुद को एडजस्ट कर लिया था। तो वहाँ की सारी यादें हसीन हैं, वो सारे साथी याद आते हैं। खास तौर पे जो बखर के साथी थे, उनके साथ रात को वो एक खेल खेलते थे, अचानक लाइट जो है ऑफ करके फिर जूते चल जाते थे, और जब लाइट ऑन होती थी तो फिर कोई बेड के नीचे छुपा हुआ होता था और कोई अलमारी में छुपा हुआ होता था। तो वो दिन काफी याद आते हैं। सही। तो आपको ये इल्म में था पहले से ही कि जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जाने के लिए जब किसी भी फॉरेस्ट स्कूल में भेजते हैं ट्रेनिंग के लिए, तो वहाँ की ट्रेनिंग इतनी सख्त होती है या आपको ये था कि शायद सिर्फ बस पढ़ाया जाएगा आपको जंगलात के बारे में। नहीं, इसके बारे में कुछ इल्म नहीं था कि वहाँ जाके सिर्फ जो है वो पढ़ना है या कुछ ट्रेनिंग भी है। वैसे ही ज़हन में था कि शायद कोई सिर्फ जो है एकेडमिक ट्रेनिंग होगी, फिज़िकल नहीं होगी। लेकिन वहाँ जाके फिर सुबह-सुबह सीटी बजती थी और पहली सीटी पे बाहर निकलना है, फिर वो ऊपर पहाड़ी चढ़ के ऊपर ग्राउंड में जाना है और फिर वहाँ पे 8 बजे तक जो है ट्रेनिंग वहाँ पे होती थी। इसके बारे में कुछ जो है ज़हन में नहीं था। आपकी नौकरी का आगाज किस फॉरेस्ट डिवीजन से हुआ था और उसके अलावा किस ओहदे से हुआ था। मियांवाली से शुरू किया था और एज़ ए फॉरेस्ट गार्ड यहाँ से शुरू किया था मियांवाली डिस्ट्रिक्ट से। नौकरी आपकी अब तक कहाँ कहाँ रह चुकी है। मैंने तकरीबन मियांवाली की सारी सब डिवीज़न में तकरीबन जॉब कर चुका हूँ।
سب سے بہترین نوکری آپ کو کہاں کی لگی اب تک؟ سب سے بہترین میاں والی رینج کی۔ اس کی کیا خاص بات آپ کو لگی؟ میاں والی رینج میں جو ہے آفیسر جو تھے وہ اچھے تھے، اور خاص طور پہ یہاں پہ روڈ سائڈ جو ہوتی ہے پلانٹنگز ہوتی ہیں، جہاں پہ اتنی چوری نہیں ہے، نسبتاً اتنا ٹف ٹائم نہیں ملتا ہے جتنا پلانٹیشن میں ملتا ہے۔ صحیح۔ تو محکمہ جنگلات کا آپ کا کون سا ایسا آفیسر ہے جسے آپ اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں؟ کچھ ہیں، لیکن جو سب سے جو کہیں کہ جو دل میں ہے وہ عامر عباس شاہ ہے، ڈی ایف او، اس وقت وہ اٹک میں ہے۔ ان کا جو دور تھا میاں والی میں وہ سنہری دور تھا اور ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ان کی کیا ایسی باتیں ہیں جو آپ کو بہت زیادہ آپ کو متاثر کرتی ہیں اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ باقی کے آفیسر کو بھی ان کی یہ جو چیزیں ہیں، ان کی یہ جو خصوصیات ہیں، انہیں فالو کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو وہ جو تھے وہ ہمیشہ وہ اپنے ملازم کی سائڈ لیتے تھے، کسی بلیک میلر کی بات میں نہیں آتے تھے، وہ ہمیشہ اپنے جو ان کے اپنے ماتحت تھے ان کو ڈیفینس کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کا جو تھا وہ فیلڈ بال وہ خود کرتے تھے، ساتھ اپنی ٹیم کو لے کے چلتے تھے، اور جب وہ اپنی ٹیم پہ بلیو کرتے تھے تو ان کو آؤٹ پٹ ملتی تھی۔ بالکل ایسے افسر کامیابی ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو اپنی ٹیم کے ساتھ مل کے چلتا ہے، جو اپنے جو ملازمین ہیں انہیں سپورٹ کرتا ہے، انہیں اپریشیٹ کرتا ہے، تو پھر اگلے کا بھی دل کرتا ہے کہ جو ہے نا میں بھی اب بڑھ چڑھ کے میں حصہ لوں اپنی نوکری میں، زیادہ سے زیادہ اچھا کام کر کے دکھاؤں اپنے آفیسر کو، تاکہ مزید شاباشی ملے۔ تو یہ بالکل۔ بتائیے گا کہ محکمہ جنگلات میں کن کن مشکلات کا سامنا آپ کو اب تک ہوا ہے؟ سب سے پہلے جو مشکل پیش آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ قانون نام کی کوئی چیز رہ نہیں گئی ہے محکمے میں، پولیس کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا ہے فارسٹ ملازمین کو، فیلڈ والوں کو، اور خاص طور پہ جو پلانٹیشن ہے اس میں جو چور ہیں وہ پیشہ ور ہیں، وہ سب سے پہلے پولیس سے لنک کرتے ہیں، ان کے ساتھ ان کے جو بھی معاملات طے ہوتے ہیں تو وہ ملازم کی وہاں کوئی نہیں سنتا ہے۔ اپنا جو لا تھا وہ تو تقریباً 1927 والا ابھی تک چل رہا ہے، اس پہ کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ جب تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی تب تک میرے خیال میں ہم جنگلات کو نہیں بچا سکتے ہیں۔ بالکل ایسے ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ جو ہے پہلے کسی دور میں میاں والی کے اگر طرف جائیں کالا باغ والی طرف، تو وہاں پہ روڈ پہ بھی کافی زیادہ تعداد میں آپ کو تتر نظر آتے تھے، روڈ کراس کرتے ہوئے نظر آتے تھے۔ کیا آج بھی ان کی تعداد ویسے ہی ہے یا جنگلات کی کمی کی وجہ سے تتر میں بھی کمی آ گئی ہے؟ کالا باغ روڈ پہ آپ کبھی آئیں، وہاں پہ جتنی بھی پلانٹنگ کی گئی ہے وہ ساری الحمدللہ میں نے کروائی تھی، تو انشاءاللہ پہلے سے جو ہے آپ کو بہت زیادہ درخت نظر آئیں گے۔ گلنور خان کے دور میں پلانٹنگ ہوئی تھی، وہ ڈی ایف او تھے یہاں پہ، تو انہوں نے ابھی ایک ڈرون پہ ویڈیو بھی بنوائی تھی، مجھ تک تو نہیں پہنچ سکی کیونکہ اس کی وہ جو تھی اس کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے تو وہ واٹس ایپ پہ نہیں آتی ہے۔ بہرحال وہ جب آپ آ کے دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پہلے سے بہت زیادہ درخت نظر آئیں گے یہاں پہ۔ میرا سوال یہ تھا کہ کیا تتر کی تعداد بھی آج ویسی موجود ہے جیسے پہلے ہوا کرتی تھی، یا کم ہو گئی ہے یا زیادہ ہو گئی ہے؟ نہیں، تیتر ہیں پلانٹیشن میں ہیں، لیکن جو وائلڈ لائف ہے وہ اتنی متحرک نہیں ہے، کچھ اب آ کے تھوڑی سی متحرک ہوئی ہے، پہلے اتنی نہیں تھی، پہلے تو کبھی ملتے بھی نہیں تھے، اب کبھی کبھار مل جاتے ہیں۔ شکاری کبھی نہ کہیں نظر آ جاتے ہیں جو چھپ چھپ آ کے تیتر کا شکار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہرحال
तीतर जंगल में गश्त के दौरान भी सामने से उड़ जाते हैं या कहीं पे उनकी आवाज़ें सुनाई देती रहती हैं, जिससे ये लगता है कि अभी तीतर जो हैं वो बाकी हैं, बिल्कुल ख़त्म नहीं हुए हैं। सही। तो अल्लाह ताला आपको कामयाब करे इस इक़दाम में भी कि जो है ज़ाहिर सी बात है कि अगर ज़्यादा जंगलात होंगे, दरख्त ज़्यादा मौजूद होंगे, तो इस तरह के जो परिंदे हैं, जो जानवर हैं, उनकी तादाद भी साथ के साथ बढ़ेगी। नसरुल्लाह बिल्कुल। साहब ये बताइएगा कि हुकूमत को क्या इक़दामात करने चाहिए जंगलात को बढ़ाने के लिए? सबसे पहले हुकूमत को कानून साज़ी करनी चाहिए, सख्त से सख्त सज़ाएँ होनी चाहिए। जो डाकू थे, जो डाका लगाते थे, 2-3 लाख जो है वो लूट के ले जाते थे। अगर वो पकड़े जाते थे तो उनकी बाकी जो ज़िंदगी थी वो जेल में गुज़रती थी। अब उन्होंने ये देखा है कि अगर जंगल के 2-3 लाख का अगर नुकसान कर भी दिया जाए और एफआईआर हो भी जाए, तो 24 घंटे के अंदर ज़मानत हो जाएगी और तकरीबन 4-5 पेशियों के बाद 2-3 हज़ार जुर्माना करके हम निकल आएँगे। तो वो उन लोगों ने डाके ख़त्म करके जंगल चोरी की तरफ आ गए हैं, क्योंकि ये निस्बतन उनको रकम कमाना आसान है डाके की निस्बत। सबसे पहले हुकूमत को कानून साज़ी करनी चाहिए, सख्त तरीन सज़ाएँ जो है वो बनानी चाहिए। पुलिस के रहम-ओ-करम पे जंगलात को नहीं छोड़ना चाहिए। इसके अलावा महकमे को फैसिलिटेट करना चाहिए। आज भी जो फॉरेस्ट गार्ड है, वो पैदल ड्यूटी कर रहा है। सरकारी जंगल की ड्यूटी वो जो है अपनी बाइक पे, अपने पेट्रोल पे कर रहा है। तो वो तनख्वाह तो अगर देखा जाए तो अगर 100% रोज़ गाश्त किया जाए तो जो फॉरेस्ट गार्ड को तनख्वाह मिलती है, वो गाश्त पे सर्फ हो जाएगी। तो दूसरी मतलब ये बात है कि फैसिलिटेट किया जाए मुलाज़मीन को, उनकी रहायशगाहें बनाई जाएँ, जहाँ वो मुस्तकिल तौर पे जंगल में रह सकें। अभी जो पुराने ज़माने की रहायशें थीं, वो तकरीबन गिर चुकी हैं, कुछ भी नहीं है। तो जब मुलाज़िम वहीं पे रहेंगे, तो प्रोटेक्शन जो है वो बेहतर हो सकेगी और प्रोटेक्शन का जो है मज़बूत निज़ाम बनाना चाहिए। कम अज़ कम गाड़ियाँ होनी चाहिए जिन पे 4-5 मुलाज़मीन मिल के प्रोटेक्शन करें। अभी तक वो एक अकेले बंदे की प्रोटेक्शन का सिस्टम चल रहा है, तो मौजूदा दौर में चोर जो होते हैं वो जत्थे की शक्ल में आते हैं, तो एक बंदा उनके सामने खाली हाथ बिल्कुल वो बेबस होता है, कुछ भी उनका नहीं कर सकता है। तो ड्यूटी के सिस्टम को जो है मज़बूत बनाना चाहिए, उसमें मुलाज़मीन की 4-5 बंदों की इकट्ठी ड्यूटी होनी चाहिए और उनके पास गाड़ी होनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा ये बताइए कि आजकल आप एक्सटेंशन विंग में हैं, तो एक्सटेंशन विंग बनाने का मकसद क्या है हुकूमत का? या इसका काम क्या है? इसके बारे में भी हमारे देखने वाले नाज़रीन को कुछ बताइएगा। जो 10 बिलियन ट्री का जो हदफ है, उस हदफ को क्लियर करने के लिए पब्लिक सेक्टर को इन्वॉल्व करना नहायत ज़रूरी था और पब्लिक सेक्टर को इन्वॉल्व करने के लिए अवेयरनेस जो है बहुत ज़रूरी थी। उसके लिए एक्सटेंशन विंग बनाया गया है, जिसमें अवाम को, किसानों को वो तरग़ीब देनी है दरख़्त लगाने की। तो इससे मेरे ख़्याल में ये जो अ, अभी प्रोग्राम शुरू किया गया है, ये बहुत ज़रूरी था। क्योंकि जब हम फ़ील्ड में गए हैं और लोगों से जाके बात की है, तो वाक़ई वहाँ पे मालूम हुआ कि इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। अवाम में इतना शऊर नहीं है, उनको पता भी नहीं है कि दरख्त की अहमियत क्या है। सही। ये बताइएगा कि एक्सटेंशन विंग मियाँ वाली ने अब तक क्या-क्या एक्टिविटीज़ की हैं? अभी महकमा अभी-अभी शुरू हुआ है और अभी हम जो है वो डिमांड्स लोगों की ले रहे हैं कि उनको जो है वो कितने पौधे ज़मीनों पे लगाने के लिए ज़रूरत है। डिमांड जो है वो अपने ऑफ़िसर को हम जो है वो भेज रहे हैं। तो
جیسے ہی اب نیا بجٹ آئے گا اس میں نرسری لگائی جائیں گی تو اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ انشاءاللہ میاں والی بہت جلد سرسبز ہو جائے گا۔ انشاءاللہ۔ تو کیا کیا آپ نے سوچا ہوا ہے کہ ایکسٹینشن ونگ کے ذریعے آپ نے جو میاں والی کی جو عوام ہے یا پھر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں انہیں آپ کیسے آپ فیسیلیٹیٹ کریں گے، ان کے ساتھ آپ کیسے تعاون کریں گے شجرکاری کے حوالے سے؟ عوام میں ابھی کچھ شعور آ رہا ہے، لوگوں کو ہم ترغیب دے رہے ہیں، تو انشاءاللہ سرسبز میاں والی کا جو ایک مشن ہے وہ انشاءاللہ کلیئر ہوگا، اور اس میں ہم ان کو ایک تو ہم ان کو جو ٹیکنیکل فیسلٹیز ہیں ان کو بتائیں گے کہ کس طرح آپ نے جو ہے وہ پودے لگانے ہیں، لائن کا لائن سے کتنا فاصلہ ہو، پودے کا پودے سے کتنا ہو، یا آپ کی زمین پہ کون سا پودا کامیاب ہے، یہاں پہ آپ فلاں لگا لیں تو وہ جہاں کامیاب ہوگا۔ مثلاً کچے کے علاقے میں جہاں کوہرا پڑتا ہے وہاں پہ کیکر جو ہے ناکام ہے، وہاں پہ سفیدہ لگے گا، یا تھل کے علاقے میں جہاں کوہرا نہیں پڑتا ہے، پانی کی تھوڑی سی کمی ہے، وہاں پہ کیکر کامیاب رہے گا۔ تو یہ تو ان کو یہ ہم جو ہے وہ فنی مہارت جو ہے وہ ان کو مہیا کریں گے، ساتھ ساتھ ان کو ہم ٹی بی ٹی کی جو نرسریز ہیں وہاں سے 2 روپے جو ہے وہ پودا ملے گا سبسڈی پہ، تو وہ ہم ان کو پرووائڈ کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اینڈ میں آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو کیا پیغام دینا پسند کریں گے؟ بس اپنے ناظرین کو میں اتنا ہی کہوں گا کہ زیادہ نہ صحیح، کم از کم ہر بندہ، پاکستان کا ہر شہری اپنے نام کا ایک پودا ضرور لگائے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔